अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुजाहिदीन को इस किस्म की लड़ाई का खासा तजर्बा हो चुका था। सिपा सलार ने रोमियों पर दाएं और बाएं पहलू से हमला करा दिया और इसके साथ ही हुक्म दिया कि पहलू पर हमला करने वाले शहर में दाखिल होने की कोशिश करें। सिपा सलार ने अपने सामने वाले रोमियों को लड़ाई में उलझाए रखा। रोमियों के पहलू पर हमला हुआ तो वो बुखला गए। यहाँ फिर वही सूरत पैदा हो गई कि रोमियों की फौज दरमियान की तरफ सुकड़ने लगी और इस तरह प्यादा सिपाही घोड़ों के दरमियान कुचले जाने लगे। इस फौज को मालूम ही ना हो सका कि मुजाहिदीन उनके अक़ब में पहुंच गए हैं। रोमियों के दिफा का एक ही तरीका था कि शहर के दरवाजे बंद कर दें, लेकिन उन्होंने दरवाजे इसलिए खुले रखे कि मजीद फौज बाहर आ रही थी। मुजाहिदीन ने दरवाजों पर हल्ला बोल दिया। सलारों ने पहलू की तरफ से मजीद दस्ते आगे बढ़ा दिए और मुजाहिदीन दरवाजों से निकलती हुई फौज को बर्छियों और तलवारों पर लेते अंदर जाने लगे और कुछ ही देर बाद मुजाहिदीन की अच्छी खासी तादाद शहर के अंदर चली गई। खास तौर पर जहन में रखें कि मुजाहिदीन गोश्त पोस्ट के इंसान थे, जिन भूत नहीं थे। उनमें अगर कोई इजाफी ताकत थी तो वो जज्बा जिहाद था और ईमान की पुख्तगी थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बारी पर पूरा पूरा यकीन था। इसके बावजूद वो थे तो इंसान ही। इनके मुकाबले में इतने कसीर तादाद रोमी किस तरह बौखला गए और उनके हौसले पस्त हो गए, इसमें इंसानी नफ्सियात की कमजोरियों का हाथ था। एक ये कि रोमी फौज पर मुसलमानों की दहशत तारी थी और फौजी तस्लीम करने लगे थे कि वाकई मुसलमानों के पास कोई गैबी ताकत है जो सिर्फ जन्नत में होती है। तारीख मुरतब करने वाले मौरखों ने भी हैरत का इजहार किया है कि इस कदर कम तादाद मुसलमानों ने किस तरह इतनी बड़ी फौज को शिकस्त दे दी। एक तो यह दहशत थी जिसने रोमी फौज को नफ्सियाती तौर पर कमजोर कर रखा था, और इस फौज में दूसरी कमजोरी यूं पैदा हुई कि इतने बड़े मजबूत कलाबंद शहर में वो अपने आप को पूरी तरह महफूज समझ रहे थे और बहादुर भी। इस शहर को वो नाकाबिले तस्खीर समझते थे, लेकिन जब उन्हें इन मजबूत चौड़ी और ऊंची दीवारों से बाहर खुले मैदान में निकाला गया तो उनके हौसले कमजोर पड़ गए। वो मुसलमानों की बेजिगरी और तूफानी जलगार के आगे ठहर न सके। मुजाहिदीन उस फौज से लड़ते लड़ते अंदर चले गए जो बाहर की फौज को मदद देने के लिए बाहर आ रही थी। मुजाहिदीन की मजीद तादाद शहर में दाखिल होने लगी और बाहर लड़ने वाले रोमी समझ न पाए कि कहाँ जाएं। दरवाजों पर मुजाहिदीन काबिज हो चुके थे और मुजाहिदीन की कुछ नफरी बाहर भी थी जो इन रोमियों पर ताबड़तोड़ वार कर रही थी। इन रोमी फौजियों का लड़ने का जज्बा बिल्कुल ही बुझ के रह गया। सलार भी शहर के अंदर चले गए और उनके पीछे बाकी मुजाहिदीन भी शहर में दाखिल हुए और एक मार्का शहर के अंदर लड़ा गया। शहरी पहले ही मुहासरे से तंग गए हुए थे। वो अपनी फौज को जरा सा भी ताउन देने से गुरेज कर रहे थे। उन पर भी तो मुसलमानों का खौफ तारी था। रोमी फौजी लोगों के घरों में दाखिल हो रहे थे, लेकिन लोग उन्हें धकेल धकेल कर बाहर निकाल देते थे। ये रोमी फौजी दरअसल पनाहें ढूंढ रहे थे। इस दिन का सूरज गरूब होने तक सिकंदरिया का पूरा शहर मुसलमानों के कब्जे में आ चुका था। रोम का झंडा उतर गया और इस्लामी परचम लहराने लगा। नाजरीन, ये एक और दास्तान है कि इतने बड़े शहर का नज्म व नस्क किस तरह संभाला गया और किस तरह अमन व अमान कायम किया गया। ये तो हर शहर फतह करने के बाद होता था। काबिल जिक्र बात यह है कि कैरस और जनरल थियोडोर ने अमर बिन आस के आगे हथियार डालकर दरख्वास्त की कि उन्हें अपनी फौज के साथ शहर से निकल जाने की मोहलत दी जाए। अमर बिन आस ने उन्हें 2 महीनों की मोहलत दे दी, लेकिन साथ ये कहा कि कोई फौज या फौज का एक भी आदमी मिस्र में ना रहे, सब जहाज़ों में सवार होकर समंदर पार चले जाएं। मिस्र पूरे का पूरा फतह हो गया और इतना बड़ा मुल्क सल्तनत इस्लामिया में शामिल कर लिया गया, जो आज आलम इस्लाम का एक बड़ा और अहम मुल्क है। सिकंदरिया फतह होते ही सिपा सलार अमर बिन आस ने पहला काम यह किया कि एक नायब सलार मुआविया बिन हदीज को बुलाया और कहा कि वह फौरन मदीना रवाना हो जाएं और अमीर अल मोमिनीन को सिकंदरिया की फतह की खुशखबरी सुनाए। नाजरीन, मुआविया ने पैगाम लेने के लिए हाथ आगे किया तो अमर बिन आस ने कहा कि कोई तहरीरी पैगाम नहीं। मुआविया हैरान रह गए, क्या तुम अरब नहीं हो? तारीख के मुताबिक अमर बिन आस ने कहा, क्या तुम ज़बानी पैगाम नहीं पहुंचा सकोगे? जो तुमने देखा है वो बयान कर देना। मौरखों ने तारीख में अमर बिन आस के यही अल्फाज लिखे हैं और बाज ने यह राय दी है कि सिकंदरिया की फतह एक लंबी कहानी थी जो तहरीर में नहीं लाई जा सकती थी। इसलिए उन्होंने मुआविया बिन हदीज को पैगाम देने के लिए मुंतखब किया था कि उनका लश्कर में ओहदा भी था और वो ज़हीन भी थे। मुआविया रवाना हो गए और बड़ी ही तेज़ी से मंजिलें तय करते मदीना पहुँचे। तारीख के मुताबिक वो उस वक्त मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए और अमीरुल मोमिनीन के दरवाजे पर पहुँचे। जब अमीरुल मोमिनीन के लोला किया करते थे, दोपहर के खाने के बाद वो कुछ देर आराम जरूर करते थे। मुआविया ने दरवाजे पर दस्तक ना दी, इसकी बजाय दरवाजे के बाहर ही बैठे रहे। कुछ देर बाद हजरत उमर की एक खादमा बाहर निकली। उसने मुआविया का हाल हुलिया देखा
اور ان کی اونٹنی کو پاس کھڑے دیکھا تو وہ سمجھ گئی کہ یہ شخص بڑے ہی لمبے سفر سے آیا ہے، آپ کسی محاذ سے تو نہیں آئے؟ خادمہ نے پوچھا، سپہ سالار عمرو بن عاص کا ایلچی ہوں۔ معاویہ نے کہا، ابھی ابھی پہنچا ہوں، امیر المومنین کے آرام کا وقت ہے، ان کے آرام میں مخل نہیں ہونا چاہتا۔ خادمہ اندر چلی گئی اور فوراً ہی واپس آ کر کہا کہ امیر المومنین بلا رہے ہیں۔ معاویہ فوراً اٹھے اور اندر چلے گئے۔ کیا خبر لائے ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلا سوال کیا۔ اللہ تعالیٰ نے سکندریہ ہمیں عطا فرما دیا ہے، معاویہ نے جواب دیا۔ امیر المومنین حضرت عمر نے پیغام کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو معاویہ بولے زبانی سناؤں گا۔ امیر المومنین نے خادمہ کو بلایا اور کہا کہ معاویہ کے لیے فوراً کھانا لائے۔ تاریخ میں بھی لکھا ہے کہ جو روٹی معاویہ کو کھلائی گئی وہ زیتون کے تیل میں تیار کی گئی تھی۔ اس کے بعد حضرت عمر معاویہ کو مسجد میں لے گئے۔ لوگوں کو مسجد میں بلانے کا طریقہ اذان ہوتا تھا۔ امیر المومنین کے کہنے پر اذان دی گئی اور مدینہ کے لوگ بڑی تیزی سے مسجد میں آنے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے مسجد بھر گئی۔ حضرت عمر نے معاویہ سے کہا کہ اٹھو اور پیغام سناؤ۔ معاویہ بن حدیج نے اٹھ کر بلند آواز میں سکندریہ کی فتح کی خبر سنائی اور پھر تفصیل سے سنایا کہ یہ شہر جو ہر پہلو سے ناقابل تسخیر تسلیم کیا جاتا تھا، مجاہدین نے اتنی تھوڑی تعداد میں کس طرح فتح کیا۔ سننے والے افرین افرین اور داد و تحسین کے کلمے بے ساختہ ہی کہتے رہے۔ حضرت عمر اٹھے اور اسی وقت شکرانے کے 2 نفل باجماعت پڑھے۔ بلازری اور مقریزی نے لکھا ہے کہ شکرانے کے نفل پڑھ کر حضرت عمر معاویہ کو اپنے گھر لے اور اس وقت کھانا پیش کیا۔ خادمہ کھانا لائی جس میں روٹی اور زیتون کا تیل تھا اور اس کے بعد کھجوریں کھانے میں رکھی گئیں۔ اس کے بعد حضرت عمر اور معاویہ میں مکالمہ ہوا۔ معاویہ، تم اتنی اہم خبر لائے تو دروازے کے باہر ہی کیوں بیٹھ گئے تھے؟ یا امیر المومنین، معاویہ نے جواب دیا، میں جانتا تھا کہ آپ اس وقت کچھ دیر آرام کے لیے سوئے ہوئے ہیں۔ نہیں معاویہ، امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تم نے کسی سے غلط سنا ہے۔ میں دن کو سو جاؤں تو رعایا کا نقصان ہوتا ہے اور اگر رات کو سوؤں تو میرا اپنا نقصان ہوتا ہے۔ خلیفہ کو نیند کیسے آ سکتی ہے معاویہ؟ ناظرین، مصر فتح ہو گیا۔ عریش سے سکندریہ تک ہر چھوٹے بڑے کلا بند شہر پر اسلامی پرچم لہرا رہے تھے۔ فرعونوں کے دیس میں اذانیں گونجنے لگیں۔ فرعونوں کو دنیا سے رخصت ہوئے صدیاں گزر گئی تھیں، لیکن رومیوں نے فرعونت کو زندہ رکھا اور اپنے ہم مذہب اہل مصر کے دلوں میں اپنے خلاف نفرت کے بیج بوئے تھے۔ مدینہ میں خوشیاں منائی گئیں۔ امیر المومنین حضرت عمر کی امامت میں شکرانے کے نفل ادا کیے گئے۔ سب سے زیادہ خوش امیر المومنین تھے۔ وہ تو ہر فتح پر سب سے زیادہ خوش ہوتے تھے کیونکہ ہر پیش قدمی اور جنگ انہی کے حکم سے ہوتی تھی اور دل میں یہ خدشہ موجود رہتا تھا کہ کوئی حکم یا پلان غلط ثابت نہ ہو جس سے مجاہدین کو جانی نقصان اٹھانا پڑے۔ یہ بڑی ہی نازک ذمہ داری تھی جو فتح تک امیر المومنین کو بے چین اور بے قرار رکھتی تھی۔ لیکن مصر کی فتح کا ایک پہلو اور بھی تھا۔ اس طویل داستان میں یہ پہلو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ یاد دہانی کے لیے مختصراً یوں ہے کہ عمر بن عاص نے مصر کو سلطنت اسلامیہ میں شامل کرنے کا عہد کر لیا تھا اور یہ ان کی ایک ایسی خواہش بن گئی تھی کہ ان کے دل و دماغ پر غالب آ گئی تھی۔ لیکن انہوں نے ایسے وقت امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مصر پر فوج کشی کی اجازت کی درخواست کی تھی جب مجاہدین کا ایک لشکر کسریٰ ایران کی بڑی طاقتور اور اپنے سے کئی گنا زیادہ فوج کو شکست دینے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے تھا اور دوسرا لشکر اس وقت دوسری بڑی جنگی طاقت روم کی کثیر تعداد فوج کو شام سے بے دخل کر رہا تھا۔ یہ دو ایسے محاذ تھے جو 100% توجہ، یکسوئی اور غیر معمولی قربانیوں کے طلبگار تھے۔ ناظرین، ہم اگلی سیریز کسریٰ ایران کی ہی شروع کر رہے ہیں۔ اس جنگی صورتحال میں تیسرا محاذ اور وہ بھی اتنی دور کھولنا بہت ہی خطرناک تھا۔ بزرگ صحابہ کرام عمر بن عاص کی شدید مخالفت کر رہے تھے۔ حضرت عثمان سب سے بڑھ کر مخالفت کرتے اور کہتے تھے کہ عمر بن عاص خالد بن ولید کی طرح ایسے خطروں میں کود جاتے ہیں کہ پورے لشکر کو موت کے منہ میں ڈال دیتے ہیں۔ خود حضرت عمر مصر پر فوج کشی کے حق میں نہیں تھے اور انہوں نے جس طرح عمر بن عاص کو اجازت دی تھی بیان ہو چکی ہے۔ ناظرین، یہ تھا وہ دوسرا پہلو جو حضرت عمر کو دوسری فتوحات کی نسبت زیادہ خوشی دے رہا تھا۔ جو صحابہ کرام مصر پر حملے کے خلاف تھے وہ بھی خوشی سے پھولے نہیں سماتے تھے کہ عمر بن عاص نے اپنی ضد حیران کن کامیابی سے پوری کر دکھائی ہے، ورنہ وہ سب تو بہت پریشان تھے کہ مصر کا محاذ سارے لشکر کو ہی نہ لے ڈوبے۔ پورا مصر سلطنت اسلامیہ میں شامل ہو گیا۔ بچی کچھ رومی فوج جہازوں پر سوار ہوئی اور بحیرہ روم پار کر گئی۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ مصر کی فتح مسلمانوں کا موضع تھا۔ توقع تھی کہ رومی بیزنطیہ میں اکٹھے ہو کر اور نئی فوج تیار کر کے مصر پر جوابی حملہ کریں گے، لیکن سکڑی ہوئی سلطنت روم کے نائب بادشاہ کونسٹانس نے حکم جاری کر دیا کہ مصر پر جوابی حملہ نہیں کیا جائے گا۔
اس کی بجائے جو علاقے سلطنت میں رہ گئے ہیں انہیں ناقابل تذکیر بنایا جائے۔ بلا خوف و تردد کہا جا سکتا ہے کہ جوان سال شاہ روم کونستانس اور اس کے جرنیلوں کے دلوں میں شمع رسالت کے پروانوں کی اگر دہشت نہیں تو دھاک ضرور بیٹھ گئی تھی، اس لیے انہوں نے مصر کو اپنی سلطنت کے نقشے سے مٹا دیا۔ ناظرین، یوں شکست تسلیم کرنے کی دوسری وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ مصر پر جوابی حملہ کیا تو امکان یہی ہے کہ حملہ ناکام ہو جانے کی صورت میں مسلمان بحیرہ روم عبور کر کے آئیں گے اور رہی سہی سلطنت پر بھی ہاتھ صاف کر جائیں گے۔ وہاں ایک خدشہ یہ بھی محسوس کیا جا رہا تھا کہ مسلمان مصر پر اپنا قبضہ مستحکم کر کے بزنطیہ پر حملہ کریں گے۔ چنانچہ اس خدشے کے پیش نظر انہوں نے بزنطیہ اور دیگر شہروں کا دفاع مضبوط کرنا شروع کر دیا تھا۔ ناظرین، ایک بات یہ کہ عمر بن عاص کا بحیرہ روم عبور کرنے کا ارادہ تھا ہی نہیں، جس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ مسلمان ابھی جہاز رانی اور سمندری لڑائی کا تجربہ نہیں رکھتے تھے۔ پھر ایک وجہ یہ بھی تھی کہ مصر کے ساحل پر جتنے بھی بحری جہاز اور بڑی بادبانی کشتیاں موجود تھیں وہ سب مصر سے جانے والی رومی فوج اور دیگر شہری لے گئے تھے۔ عمر بن عاص نے شمالی افریقہ کی طرف رخ کر لیا تھا۔ فتح مصر صرف رومیوں کی شکست نہیں تھی بلکہ یہ عالم صلیب کی بہت بڑی شکست تھی۔ اہل صلیب تو اسلام کا نام و نشان ہی مٹا دینا چاہتے تھے، لیکن اہل اسلام نے معجزہ کر دکھایا۔ انہوں نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا تھا، جس سے اہل صلیب کو یہ خیال آیا کہ ان کے اپنے لوگ سمجھنے لگیں گے کہ اسلام اللہ کا سچا دین ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی ہے اور پھر یہ بات آنے والی نسلوں تک بھی پہنچے گی اور یہ عیسائیت کے لیے کوئی اچھی بات نہیں ہوگی۔ چنانچہ عیسائی مورخوں نے تاریخی حقائق کو ہی مسخ کر ڈالا۔ حادثہ یہ ہوا کہ صدیوں بعد کے بعض مسلمان تاریخ نویسوں نے انہی کے حوالوں سے فتح مصر کی وہ تاریخ پیش کی ہے جو مفروضوں پر اور مسخ شدہ واقعات پر مبنی ہے۔ ان عیسائی مورخوں میں الفریڈ بٹلر خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ حوالے دے کر تاریخ مرتب کرنے والوں نے سب سے زیادہ اس کے حوالے دیے اور مستند بھی کہا ہے، لیکن بٹلر نے اسلام کے خلاف تعصب کے اظہار میں تاریخی حقائق کو بڑی بے رحمی سے مسخ کیا اور حقیقت پر پردہ ڈالنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ اس نے فتح مصر خصوصاً فتح سکندریہ کو اس طرح بیان کیا ہے جیسے رومیوں نے سکندریہ پلیٹ پر رکھ کر عمر بن عاص کو باعث عزت و احترام پیش کیا اور خود جہازوں میں بیٹھے اور بزنطیہ چلے گئے۔ بٹلر جھوٹ یہ بول رہا ہے کہ مسلمان لڑے نہیں اور انہیں سکندریہ بغیر لڑے مل گیا۔ بٹلر کی کتاب مصر میں عربی فتوحات کا عربی میں ترجمہ ایک عربی سکالر استاذ محمد فرید ابو عدید نے کیا ہے۔ اس کے صفحہ 288 پر بٹلر فتح سکندریہ کو صرف اتنی سی تحریر پر ختم کر دیتا ہے کہ رومیوں نے مسلمانوں سے شکست نہیں کھائی تھی اور برائے مسلحت ان کے آگے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ پھر بٹلر اپنے اس جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے لکھتا ہے کہ عمر بن عاص اپنے لشکر کے ساتھ ابھی بابلیون میں ہی تھے۔ کیرس تسلیم و اطاعت کا تحریری عہد نامہ لیے بابلون گیا اور یہ عہد نامہ عمر بن عاص کو پیش کر کے کہا کہ خدا نے مصر کی زمین تمہیں عطا کر دی ہے، سکندریہ لے لو اور رومیوں پر تلوار نہ اٹھانا۔ اس طرح صلح نامہ تیار ہو گیا اور عربوں نے جا کر سکندریہ پر قبضہ کر لیا۔ اگر آپ نے یہ داستان غور سے پڑھی ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ جن دلیلوں میں عمر بن عاص بابلیون میں تھے ان دنوں کیرس مصر میں تھا ہی نہیں، وہ بحیرہ روم کے پار کہیں جلا وطنی میں تھا۔ ہرکل کا بیٹا قسطنطین ابھی زندہ تھا اور وہ کیرس کو جلا وطنی سے واپس بلا رہا تھا۔ پھر دیکھیے بٹلر اپنی دروغ گوئی کو کس طرح آگے بڑھاتا ہے۔ اپنی اسی کتاب میں لکھتا ہے، کیرس صلح کا یہ معاہدہ سکندریہ لے گیا، اپنی فوج کے جرنیلوں کو معاہدہ دکھایا اور شہر کے لوگوں میں بھی اس کی تشہیر کر دی۔ کوئی بھی نہیں مان رہا تھا۔ کیرس نے جرنیلوں سے تو منوا لیا، لیکن شہر کے لوگ اس معاہدے کو اپنی ذلت کا باعث سمجھ کر کیرس کے خلاف بھڑک اٹھے۔ لوگ اس وقت تو بہت ہی غضبناک ہو گئے جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں کی ایک جماعت گھوڑوں پر سوار شہر میں آ گئی ہے اور ایسی بے نیازی سے چلی آ رہی ہے جیسے یہ شہر عربی مسلمانوں کا اپنا ہو۔ کچھ لوگ ان پر لان تان کرنے لگے اور بہت شور و غل بپا کیا، لیکن یہ مسلمان گھڑ سوار ان کی طرف دیکھ بھی نہیں رہے تھے۔ شہر کے لوگوں کو معلوم تھا کہ ان کے اسقف اعظم کیرس نے مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ کر لیا ہے، لیکن لوگوں کو یہ گمان نہیں تھا کہ مسلمان اس شاہانہ انداز سے شہر میں آ جائیں گے۔ شہر کے ان بھڑکے ہوئے لوگوں نے اس محل پر دھاوا بول دیا جس میں کیرس رہتا تھا۔ وہ کیرس کو قتل کرنے کے نعرے لگا رہے تھے۔ اس شور و غل پر کیرس باہر نکل آیا۔ اس کی شخصیت کا ایک خاص تاثر تھا، وہ خوش گفتار بھی تھا اور اس کا تعلق شاہی خاندان کے ساتھ تھا۔ وہ شور و غل سن کر باہر آیا تو لوگوں کا غیظ و غضب دیکھ کر گھبرایا۔ اس نے تقریر شروع کر دی۔ قوت استدلال سے وہ مالا مال تھا۔ اس نے ایسی پر اثر تقریر کی کہ لوگ نہ صرف یہ کہہ کر ٹھنڈے ہو گئے بلکہ ایک دوسرے کو کوسنے لگے کہ انہوں نے اپنے اسقف اعظم کی توہین کر دی ہے۔ لوگ واپس چلے گئے۔ معاہدے کے مطابق مسلمانوں نے جو جزیہ ان پر عائد کیا تھا وہ رقم گھروں سے لے آئے اور کیرس کے حوالے کر دی۔ اس کے علاوہ انہوں نے خاصا زیادہ سونا اکٹھا کیا
اور یہ رقم اور سونا ایک کشتی میں رکھا۔ شہر کے اندر سے ایک نہر گزرتی تھی، کشتی اس میں کھڑی تھی۔ یہ کشتی جنوبی دروازے سے باہر نکلی۔ کیرس خود ساتھ گیا اور یہ مال سپہ سالار عمرو بن عاص کے حوالے کیا، اور اس طرح سکندریہ کی فتح اختتام کو پہنچی۔ ناظرین، یہ ہے وہ جھوٹ جو اہل سلیم مورخوں نے تاریخ میں شامل کر کے اس حقیقت پر پردہ ڈالنے کی مذموم کوشش کی ہے کہ مصر کی فتح اور وہاں سے رومیوں کا انخلا مسلمانوں کی شجاعت اور ایمان کی قوت کا کرشمہ ہے۔ حقیقت اس سیریز میں تفصیل سے بیان کر دی گئی ہے، جو یہ کہ مصر بزور شمشیر فتح کیا گیا تھا، اور جو معاہدہ ہوا تھا وہ رومیوں کے ہتھیار ڈالنے کے بعد ہوا تھا۔ اس میں اہل سکندریہ پر جزیہ عائد کیا گیا تھا، جو 2 دینار فی کس تھا۔ یہ صرف بالغ اور صحت مند مردوں پر عائد ہوا تھا۔ عورتیں، بچے، بوڑھے، معذور، بے روزگار، فقیر، مساکین اور دوسروں کے محتاج جزیہ سے مستثنی تھے۔ الفریڈ بٹلر اور اس کی ذہنیت والے دوسرے مورخوں نے کیرس کو بڑا ہی بھلا مذہبی پیشوا ظاہر کیا ہے کہ اس نے بڑی شرافت سے سکندریہ مسلمانوں کو پیش کر دیا تھا، لیکن تاریخ نے کیرس کی اصل ذہنیت بے نقاب کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ یہ تو آپ نے سن لیا ہے کہ کیرس نے در پردہ ہرکل کی بیوہ مرتینہ کے ساتھ ساز باز کر رکھی تھی۔ مرتینہ کے ساتھ اس کے ناجائز مراسم تھے۔ وہ بزنطیہ سے مرتینہ کے ساتھ یہ پلان بنا کر آیا تھا کہ مصر سے مسلمانوں کو نکال باہر کرے گا، اور مرتینہ کو مصر بلا کر اسے مصر کی ملکہ بنا دے گا، اور مرتینہ اپنے بیٹے ہرکلیوناس کے ساتھ مصر میں خود مختاری کا اعلان کر دے گی۔ مصر میں وہ آیا تو جہاں بہت سے مبلغ ساتھ لایا، وہاں خفیہ طور پر ایسے آدمی بھی ساتھ لایا تھا جو زمین دوز اور پراسرار طریقوں سے بڑے اونچے درجوں کی شخصیتوں کو قتل کر دینے میں مہارت رکھتے تھے۔ مصر میں اس نے ایک طرف مبلغوں کو شہروں اور دیہات میں پھیلا دیا کہ وہ عیسائیوں کو مسلمانوں اور اسلام کے خلاف مشتعل کریں، دوسری طرف اس نے سپہ سالار کو قتل کروانے کا کام پیشہ ور قاتلوں کے سپرد کر دیا تھا۔ اس کے مبلغ پادری بھی کوئی نمایاں کامیابی حاصل نہ کر سکے۔ قبطی عیسائی کیرس کو پسند نہیں کرتے تھے، وہ تو خوش تھے کہ مصر رومیوں کے ہاتھ سے نکل رہا ہے۔ کیرس دراصل ایک ہاری ہوئی جنگ لڑ رہا تھا۔ آج کے روم کے ایک تاریخ نویس مائیکل کڈسکیپ اور مصری مبصر اور وقائع نگار آذر ستوت نے یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے اور مستند مورخوں کے حوالے دیے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ کیرس کو توقع نہیں تھی کہ مسلمان سکندریہ اتنی جلدی فتح کر لیں گے۔ اسے غالباً یہ توقع بھی تھی کہ مسلمان سکندریہ فتح ہی نہیں کر سکیں گے۔ وہ سوچ رہا تھا کہ خوبصورت لڑکیوں میں سے 3-4 کو باہر نکال دے اور وہ کسی طرح سپہ سالار عمرو بن عاص اور دوسرے سالاروں تک پہنچیں اور مظلومیت کی کہانی سنا کر ان سالاروں کی ہمدردیاں حاصل کریں۔ یہ اسے یقین تھا کہ جو لڑکی جس سالار کے خیمے میں داخل ہو گئی اسے وہ اپنے جال میں لے گی اور اپنا کام کر گزرے گی۔ کیرس سوچتا ہی رہ گیا اور مجاہدین اسلام اس طرح سکندریہ کے اندر نظر آنے لگے جیسے زمین سے ابھرے ہوں۔ کیرس کا یہ حربہ دھرا رہ گیا اور مجاہدین شہر میں داخل ہو گئے۔ اس وقت کیرس اپنے محل میں تھا۔ اسے اطلاع ملی کہ مسلمان شہر میں آ گئے ہیں تو اس پر سختہ طاری ہو گیا۔ وہ ذرا جلدی سنبھل گیا اور باہر نکلا۔ عمرو بن عاص محل کی طرف گئے تو کیرس نے آگے بڑھ کر ان کا استقبال کیا۔ ان کے درمیان ضروری گفتگو ہوئی۔ رومی فوج کے انخلاء کے لیے مہلت کا عرصہ طے ہوا۔ اس عرصے کے اندر رومی فوج کو سکندریہ سے نکل جانا تھا۔ کیرس مہلت کے اس عرصے میں سکندریہ میں رہ سکتا تھا۔ عمرو بن عاص نے اسے قید میں نہ ڈالا، وہیں رہنے دیا جہاں وہ رہتا تھا۔ اسے مراعات سے محروم نہ کیا۔ اس نے مسلمانوں کا ممنون ہونے کی بجائے اپنی زمین دوست تقریبی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ اس پر کوئی پابندی نہیں تھی۔ اس نے 6-7 لڑکیاں منتخب کر لیں۔ وہ خاصا بوڑھا ہو چکا تھا۔ یہ بھی ایک وجہ تھی کہ مسلمانوں نے اس پر ایسی پابندی عائد نہ کی کہ لڑکیاں اس کے پاس نہ آئیں۔ وہ مذہبی پیشوا تو تھا ہی، اس پر ایسا شک تو کیا ہی نہ گیا کہ اس کے پاس جو لڑکیاں آتی جاتی رہتی ہیں انہیں وہ کسی تقریب کاری کے لیے تیار کر رہا ہے۔ یہ دونوں تاریخ نویس لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا اپنا کردار ایسا تھا کہ ان لڑکیوں کی طرف انہوں نے کبھی اس خیال سے دیکھا ہی نہیں تھا کہ یہ بہت حسین اور دل نشین لڑکیاں ہیں اور یہ ان کے رحم و کرم پر ہیں۔ کردار کی بلندی کے علاوہ سالاروں اور لشکر کے مجاہدین کو اتنی ہوش اور مہلت میسر نہیں تھی کہ وہ تفریح طبع کی بھی سوچتے۔ وہ اتنے بڑے شہر کے ہر کونے خدرے کو دیکھتے پھر رہے تھے کہ رومی فوجی تقریب کاری کے لیے کہیں چھپے نہ رہ جائیں یا شاہی خزانے کا مال نہ چھپا رہے ہوں کہ جاتے ہوئے ساتھ لے جائیں گے۔ شہر میں افراتفری کا سماں تھا۔ رومی فوجیوں کو نہتہ کر دیا گیا تھا اور وہ شہر سے نکل رہے تھے۔ بعض شہری بھی جا رہے تھے۔ شہر کا نظم و نسق اور امن و امان بھی معمول پر لانا تھا۔ لوگ دیکھ رہے تھے کہ مسلمان لوٹ مار تو دور کی بات ہے، کسی گھر کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے۔ پھر بھی وہ اس اندیشے سے آزاد نہیں تھے کہ یہ مسلمان فاتحین جزیے کے علاوہ ان سے اور جو کچھ بھی چاہیں گے وہ لے لیں گے۔ وہ اپنے مال و اموال اور جوان عورتوں کو محفوظ نہیں سمجھتے تھے۔
केरेस को अभी तक यह तवक्को थी कि इस अफरा तफरी और नफसा नफसी की कफियत से फ़ायदा उठाकर ऐसी तकरीब कारी में कामयाब हो जाएगा कि रूमी फौजी और शहरी मुजाहिदीन इस्लाम पर धावा बोल देंगे और उन्हें सिकंदरिया से निकाला जा सकेगा। उसने 2 जर्नेलों को इत्मीनान में ले लिया था। वो लड़कियों को सलारों के कत्ल के लिए तैयार कर रहा था और उन्हें यह भी बता रहा था कि धोखे में सलारों को शराब पिलाकर मदहोश कर दें। यह एक कुदरती हकीकत है कि एक हसीन और जमील लड़की किसी भी मर्द को शराब के बगैर भी मदहोश कर सकती है। आखिर चंद ही दिनों बाद शहर में अमन और सुकून और नज़्म व नस्क की कफियत बहाल हो गई। कोई एक भी लड़की किसी सलार को अपने जाल में ना ला सकी। शहर के लोगों को यकीन हो गया कि अब वो महफूज हैं। मुसलमानों ने उन्हें हुस्न इखलाक और रवैये से यह यकीन दिलाया था। केरेस मायूस हुआ जा रहा था। उसके फौजी शहर से हमेशा के लिए चले गए थे। शहरी जो जाना चाहते थे वो भी जा चुके थे। शहर में जो लोग रह गए थे उनमें अक्सरियत किप्ती ईसाइयों की थी। किप्ती बहुत खुश थे कि रूमी गए, लेकिन अभी यह खदशा दिल में मौजूद था कि मुसलमान न जाने उनके साथ क्या सलूक करेंगे। मुसलमानों ने शहरी हालात और इंतजामात मामूल पर लाकर ऐलान कर दिया कि इस्लाम कबूल करने वालों को क्या मराहत मिलेंगी और किसी के मजहब और इबादत गाहों में दखल अंदाजी और जबर नहीं होगा। मुख्तसर यह कि मजहबी आज़ादी का ऐलान कर दिया गया। अब किप्ती ईसाई मुसलमानों के महकूम होते हुए अपने आप को आज़ाद समझने लगे। उन्होंने हरकल और केरेस के जोरों इस्तबदाद में ज़िंदगी गुजारी थी, बल्कि उनकी नस्लें रोमियों की गुलाम चली आ रही थीं। अब उन्हें आज़ादी मिली तो उन्होंने अपने असल उसकोफ़ आज़म बिन्यामीन को, जो पहले ही सिकंदरिया में मौजूद था, कहा कि वो आज़ादी का जश्न मनाना चाहते हैं। बिन्यामीन ने उन्हें कहा कि वो सिपा सलार से इजाज़त ले देगा। इस सीरीज़ में बिन्यामीन का बड़ा तफसीली जिक्र आया है। अब मुसलमानों ने सिकंदरिया पर कब्जा कर लिया तो बिन्यामीन केरेस से अलग हो गया और महल से निकलकर एक आम से मकान में रहता था। बिन्यामीन ने सिपा सलार अमर बिन आस से किप्ती ईसाइयों को जश्न आज़ादी मनाने की इजाज़त ले दी। लोग शाम के बाद तारीक रात होते ही घरों से निकले और टोलियों की सूरत में बागों और सरसब्ज मैदानों में जाकर नाचने गाने और शराब नोशी करने लगे। बड़ा ही पुरलुत्फ हंगामा था जो रात गुजरने के साथ साथ बढ़ता ही जा रहा था। मौरख बिलाजरी ने इस जश्न के मुतालिक इतना ही लिखा है कि उस रात किप्ती ईसाइयों ने और शहर के दीगर लोगों ने ऐसी रंग रलियाँ मनाई जो रोमी दौरे हुकूमत में वो भूल ही गए थे। 3 और मौरखों ने भी इस जश्न के मुतालिक कुछ ऐसे ही एक एक दो जुमले लिखे हैं। तफसील रोमी और मिस्री तारीख नवीसों ने लिखी है। वो लिखते हैं कि जश्न मनाने वाले इखलाकियात की हदूद फलांग गए। अपनी पराई बीवियों की भी तमीज़ और पहचान ख़त्म हो गई। ये शराब नोशी के करिश्मे थे। मुसलमान इस जश्न में शामिल नहीं थे। वो सिर्फ ये देख रहे थे कि दंगा फसाद ना हो, अमन व अमान रहे। केरेस ने इस मौके से यह फ़ायदा उठाया कि जिन 6 लड़कियों को वह शहर पर मुसलमानों के कब्जे के दिन से एक ख़ास ट्रेनिंग दे रहा था, जश्न की शाम उन्हें बुलाया, उन्हें ताज़ा फूलों के हार दिए, ऐसा लिबास पहनाया जिसमें वो नी मुरियाँ थीं। हर एक को गुलाब का एक एक फूल दिया। किसी और तारीख नवीस ने लिखा है कि फूलों पर कोई ऐसा तेज जहर मिला हुआ था जिसकी बू ये फूल सूंघने वाले के फेफड़ों में जाकर उसे कुछ ही देर बाद हलाकर डालती या दिमाग पर ऐसा असर करती थी कि दिमागी तवाज़ुन पागलों की तरह बिगड़ जाता था। दूसरे दोनों मौरखों ने इन फूलों का जिक्र नहीं किया। उन्होंने लिखा है कि केरेस ने उन लड़कियों से कहा कि एक लड़की सिपा सलार अमर बिन आस के पास और बाकी 5 एक एक सलार के पास जाएं, उन्हें जश्न के हवाले से हार पहनाएं और अपना आप इस तरह पेश करें कि वो बदमस्त होकर उन्हें कबूल कर लें। उन्हें ये फूल पेश करें और उन्हें थोड़ी सी शराब पीने पर उकसाएं। शराब फौरन मिल जाएगी। गुलाब का ये फूल शराब में डालकर शराब पिला देना, हाँ वो एक ही घूंट हो काम हो जाएगा। लड़कियों को ट्रेनिंग दी जा चुकी थी और वो बहुत ही ज़हीन और मकार लड़कियां थीं। सलार उस महल से जिसमें केरेस रहता था कुछ दूर किसी और तरफ रहते थे। लड़कियां केरेस से रुखसत होकर उधर को चल पड़ीं। रास्ते में 2 अलग हो गईं क्योंकि उनके शिकार किसी और तरफ रहते थे। रास्ते में लोग जश्न मना रहे थे। नाचते गाजते उन पर दीवानगी तारी हो गई थी। शराब अपना रंग दिखा रही थी। इस टोली ने 2 लड़कियों को देख लिया। वो जवान साल और कुछ नौजवान थे। लड़कियों के लिबास और हाथों में हार देखकर वो समझे कि ये लड़कियां जश्न मनाने निकली हैं। उन सब ने उन्हें बाजू पर उठा उठा कर प्यार से उछालना शुरू कर दिया। लड़कियां उन्हें बता नहीं सकती थीं कि वो किसी और मिशन पर जा रही हैं। वो हंसते मुस्कुराते उन आदमियों से आज़ाद होने की कोशिश कर रही थीं। 2 आदमियों ने उन्हें बाजू में लेकर रक्स में शामिल कर लिया। इतने में बिन्यामीन का उधर से गुजर हुआ। एक लड़की ने उसे देख लिया। वो बिन्यामीन को जानती थी और यह भी मालूम था कि बिन्यामीन केरेस के साथ इसलिए रहता है कि वो भी उसकोफ़ आज़म है और मुसलमानों के खिलाफ दोनों का मिशन एक है। लड़की एक आदमी के बाजू से निकलकर बिन्यामीन के पास दौड़ती हुई पहुंची और उसे बताया कि उन दोनों को किस काम के लिए भेजा गया था और लोगों ने उन्हें रोककर सारा खेल बिगाड़ दिया है। बिन्यामीन चौंक उठा।
कैरस ने उसे इस राज में शरीक किया ही नहीं था। सलारों के कत्ल की यह साजिश उसे बताई ही नहीं थी। बिन्यामीन ने दूसरी लड़की को भी बुला लिया और उनसे पूछा कि बाकी 4 लड़कियां कहाँ हैं। उन दोनों ने उसे बताया तो बिन्यामीन ने उन्हें अपने साथ लिया और अपने घर ले जाकर एक कमरे में बंद कर दिया। बाहर निकला और उस तरफ दौड़ पड़ा जिधर 4 लड़कियां गई थीं। उसे मालूम था कि सलार कहाँ कहाँ रहते हैं। सारा शहर जाग रहा था, रोशना ही रोशना थी, लेकिन उस तरफ अंधेरा था जहाँ सलार रहते थे। संतरी चल रहे थे। बिन्यामीन ने हर संतरी से पूछा कि इधर 3-4 लड़कियां तो नहीं आईं। हर संतरी ने तकरीबन एक जैसा ही जवाब दिया कि इधर लड़कियों का क्या काम। बिन्यामीन लड़कियों को ढूंढता फिरा, लेकिन सिकंदरिया कोई छोटा सा शहर ना था कि वो रात ही रात लड़कियों को ढूंढ निकलता। सुबह तक उसे लड़कियां ना मिली। अलबत्ता बागों और मैदानों में और जहां जहां रात जश्न मनाया गया था वहां कुछ आदमी खुले आसमान तले पड़े बेहोशी की नींद सोए हुए थे। रात वो इतनी ज्यादा पी गए थे कि जहां गिरे सुबह तक वहीं पड़े रहे। 4 लड़कियों का वहां नामो निशान न था। बाद दोपहर 4 मुख्तलिफ घरों से लड़कियां मिल गईं। जश्न मनाने वालों ने रात भर उन्हें अपने साथ रखा था। उन्हें इतनी ज्यादा शराब पिलाई गई थी कि होशो हवास खो बैठी थीं। 4 आदमी एक एक लड़की को अपने घरों में ले गए थे कि बाहर खराब ना होती फिरें। बिन्यामीन ने इन 4 को अपने साथ लिया और घर ले गया। वो सारी रात परेशान रहा था कि कोई लड़की किसी सलार के पास पहुंच ही ना गई हो और ऐसा ना हो कि कोई सलार किसी लड़की के धोखे में आकर मारा जाए। बिन्यामीन ने उनसे पूछा कि वो कहाँ जा रही थीं। 4 ने बिन्यामीन को कैरस का काबिल एतमाद दोस्त समझते हुए असल बात बता दी। वो खुश था कि कोई लड़की किसी सलार तक नहीं पहुंच सकी थी। अमर बिन आस और दीगर सलारों का ईमान ऐसा कमजोर तो नहीं था। उनमें सिवाय 1-2 के सब सहाबा कराम थे, लेकिन बिन्यामीन की अपनी सोच थी जिसमें हमदर्दी और खुलूस था। वो उन सलारों का ममनून था कि उन्होंने किप्ती ईसाइयों को रोमियों से निजात दिलाई थी। वो लड़कियों को अपने घर छोड़कर कैरस के पास गया और उस पर बरस पड़ा। तुम कत्ल के सिवा कुछ भी नहीं जानते। बिन्यामीन ने कहा, तुमने हजारहा किप्तियों को कत्ल करवा दिया था। क्या तुमने सलारों को लड़कियों के हाथों जहर दिलवाया है? लड़कियां कहाँ हैं? कैरस ने दबी दबी जबान में पूछा। मेरे पास, बिन्यामीन ने जवाब दिया। मैं उन्हें अपने घर में छोड़ आया हूँ। जंगजू कौमों के आदमी मैदान में उतर कर लड़ा करते हैं। तुम्हारी तरह लड़कियों से दुश्मन को नहीं मरवाया करते। अगर मैं इन लड़कियों को सिपा सलार के पास ले जाऊं और वो इसे जाने कि तुम्हारी साजिश क्या थी, तो जानते हो तुम किस अंजाम को पहुंचोगे। मुसलमानों का सिपा सलार तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा, लेकिन मैं तुम्हें जिंदा रखना चाहता हूँ कि इतनी बड़ी शिकस्त की अजियत बर्दाश्त करते रहो और गुमनामी में पड़े रहो। नाजरीन, ये बिन्यामीन के किरदार की बुलंदी थी कि सिपा सलार अमर बिन आस को बताए बगैर उसने उनका एहसान चुका दिया था। नाजरीन, इस सीरीज में एक वाक़या सुनाया गया है कि ईसाइयों का एक फ़िरका साल में एक खास दिन ईद सलीब मनाया करता था। उस दिन एक रस्म अदा की जाती थी जिसमें एक नौजवान कुंवारी लड़की को रूसी लिबास और बड़े कीमती जेवरात पहनाकर दरिया नील में फेंक दिया जाता था और लड़की डूब कर मर जाती थी। उस लड़की को नील की दुल्हन कहा जाता था। इस फिरके का अकीदा यह था कि किसी साल नील को यह कुर्बानी ना दी जाए तो उसका बहाव रुक जाता है और इसके दोनों तरफ के खेत खुश्क हो जाते हैं, जिसका नतीजा कहत होता है। ईसाईयत ऐसी तोहम परस्ती बल्कि खराफात में बिल्कुल यकीन नहीं रखती। वो कोई ऐसा फिरका था जो खुद को ईसाई कहलाता था। बिन्यामीन भी इस ज़लमाना रस्म के खिलाफ था और कैरस भी। रोमियों के दौरे हुकूमत में यह रस्म ममनू थी और इसे कत्ल समझा जाता था। इसके बावजूद शहरों से दूर हर साल यह रस्म अदा होती थी। बाज़ मौरख लिखते हैं कि यह रस्म दरअसल फ़िरौनों के ज़माने से चली आ रही थी और फ़िरौन इसमें यकीन रखते थे। अमर बिन आस ने मिस्र फतह कर लिया तो इस फिरके का एक वफ्द उनके पास आया। चूँकि हुक्मरान रोमियों ने नील की दुल्हन वाली रस्म को जुर्म करार दे रखा था, इसलिए वो मिस्र के फातह सिपा सलार अमर बिन आस, जो अब अमीर मिस्र भी थे, के पास ये इस्तदलाल लेकर आए कि उन्हें यह रस्म जारी रखने की इजाज़त दी जाए। ईद सलीब को 2 माह बाकी थे। अमर बिन आस ने उन्हें बताया कि दीन इस्लाम तोहम परस्ती और बुत परस्ती को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने उतारा है। इबादत उसी एक अल्लाह की जाती है जिसके हुक्म से दरिया बह रहे हैं और दरियाओं की रवानी को कोई नहीं रोक सकता। अमर बिन आस ने उन्हें यह भी कहा कि वो ईसाई हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि ईसाईयत में भी तोहम परस्ती गुनाह है। लेकिन यह रस्म उन लोगों के दिलों में इतनी गहरी उतरी हुई थी कि वो इसके खिलाफ कोई बात, कोई दलील तस्लीम करने को तैयार ही नहीं थे। अमीर मिस्र वफ्द के एक आदमी ने कहा, अगर आपने हमें यह रस्म अदा करने की इजाज़त ना दी तो हम यहाँ से नकल मकानी कर जाएंगे, क्योंकि नील को उसकी दुल्हन ना देने से नील अपना बहाव रोक देगा। हम कहत साली बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। ईद सलीब को सिर्फ 2 महीने बाकी हैं। अमर बिन आस ऐसा कर सकते थे कि सख्ती से हुक्म दे देते कि वो ऐसी खराफात की इजाज़त नहीं दे सकते, लेकिन उन्होंने बेहतर यह समझा कि इन लोगों को किसी ऐसे तरीके से
इस तोहम परस्ती से हटाया जाए कि इनके जज्बात को ठेस भी ना पहुँचे और ये राह रास्त पर आ जाएं। उन्होंने इन लोगों से कहा कि वो अपने अमीरुल मोमिनीन से पूछ कर कोई फैसला करेंगे। वो दरअसल इन लोगों पर यह तासुर कायम करना चाहते थे कि इस्लाम में कोई बादशाह नहीं होता जो अपना हुक्म चलाता है और ज़बरदस्ती रियाया से मनवाता है। अमर बिन आस ने उसी रोज़ इस रस्म की तफसील लिखवाई और एक पैगाम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम मदीना भेज दिया। हज़रत उमर ने पैगाम पढ़ा तो उन्होंने भी यही सोचा कि इन भटके हुए लोगों को किसी तरीके से ही कैद किया जाए। उन्होंने पैगाम का जवाब फ़ौरन दिया। इस पैगाम के साथ एक अलग पैगाम नील के नाम था। कासिद ने इतना तवील सफ़र इतनी जल्दी तय किया कि ईद सलीब से कुछ दिन पहले मदीना से सिकंदरिया पहुंच गया। अमर बिन आस ने अपने नाम पैगाम पढ़ा जिसमें अमीरुल मोमिनीन ने उन्हें कुछ हिदायत लिखी थीं। फिर नील के नाम पैगाम पढ़ा और इस फिरके के वफ्द को बुलवाया। ये लोग सिकंदरिया में ही रुके हुए थे, इतला मिलते ही आ गए। अमर बिन आस ने उन्हें हज़रत उमर का नील के नाम लिखा हुआ पैगाम पढ़कर सुनाया। तहरीर यूँ थी, अल्लाह ताला के बंदे अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर की तरफ से मिस्र के दरियाई नील के नाम, अम्मा बाद, अगर तू अपनी मर्जी से बहता है तो ना बे, रुक जा, और अगर तेरे बहाव को रवां दवां रखने वाला अल्लाह वाहदहू ला शरीक है तो हम उसी के नाम पर तुझसे अर्ज करते हैं कि उसके हुक्म से बहता रहे, अपनी रवानी में एक लम्हे की भी रुकावट न आने दे। इस फिरके के वक्त का हर फर्द मायूस सा नजर आने लगा, लेकिन अमर बिन आस ने उन्हें कहा कि वो ईद सलीब के रोज़ खुद यह पैगाम नील के सपुर्द करेंगे और देखेंगे कि नील बहता रहेगा या रुक जाएगा। ईद सलीब इस महीने की 12 तारीख को मनाई जाती थी। उस सुबह अमर बिन आस खुद दरिया नील के किनारे उस जगह पहुंचे जहां उन्होंने वफ्द को पहुंचने के लिए कहा था। वफ्द के अलावा वहां और भी बहुत से लोग इकट्ठे हो गए थे। अमर बिन आस ने नील के नाम अमीरुल मोमिनीन का पैगाम बुलंद आवाज से पढ़कर दरिया में फेंक दिया और फिर लोगों से कहा कि अगले रोज़ आकर देखें कि नील बह रहा है या रुक गया है। अगले रोज़ लोगों का एक हजूम दरिया के किनारे जा पहुंचा। नील बह रहा था। उसके बाद कई रोज़ लोग जाकर देखते रहे, नील बह रहा था और फिर नील बहता रहा। यहीं से कुछ गलत रिवायात ने भी जन्म लिया। नाजरीन, मुजाहिदीन अरब ने जब किसरा ईरान को शिकस्त देकर उसके महल्लात पर कब्जा किया था तो वो उसके आबा व अजदाद की पोशाकें और वहाँ के ख़जाने देख कर हैरान रह गए थे। ऐसी ही एक पोशाक अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर को भेजी गई थी। हज़रत उमर की आंखें हैरत से जैसे ठहर गई थीं, लेकिन सिकंदरिया शहर ने अरब के फाते मुजाहिदीन को मबहूत और इंगिश्त बदनिदा कर दिया था। यह शहर अजायबात का ख़जाना था। इसे सिकंदर आज़म ने आबाद किया था। सिकंदर आज़म का मकबरा जो फ़न तामीर का एक आला नमूना था। सिकंदरिया में इस शहर में इबादत गाहें और मुख्तलिफ मज़ाहिब के पैगम्बरों के मकबरे हैं और जिनमें बाँस संगे मरमर के बने हुए थे। फ़िरौनों की मलका मिस्र क्लोपत्रा की तामीरात भी उस वक्त तक मौजूद थीं। इतने वसी और इस शहर में एक से बढ़कर एक खूबसूरत मीनार था। यह हैरान कुन हद तक खूबसूरत बागात और तामीरात का शहर था। हम सिर्फ एक मीनार का जिक्र करेंगे जो सिकंदर आज़म के बाद एक यूनानी बादशाह बतलीमूस सानी ने समंदर में एक चट्टान पर तामीर करवाया था। उसके मुतालिक इतना ही कह देना काफ़ी होना चाहिए कि उसका शुमार दुनिया के 7 अजायबात में होता रहा है। यह संगे मरमर से ज़्यादा सफ़ेद पत्थरों से बनाया गया था। दिन के वक्त यह पत्थर चमकते थे। रात को इस मीनार में आग जला दी जाती थी। इस मीनार का मकसद बहरी जहाज़ों की रहनुमाई था। यह मीनार 300 हाथ बुलंद था और इसकी 4 मंजिलें थीं। पहली मंजिल चौकोर थी, दूसरी मंजिल के 8 पहलू थे, तीसरी मंजिल गोल थी और चौथी मंजिल बिल्कुल खुली हुई थी जहां जहाज़ों की रहनुमाई के लिए आग जला दी जाती थी। आग वाली जगह एक बहुत बड़ा आईना नस्ब था। कोई भी ना जान सका कि यह आईना किस धात से बनाया गया था। एक ख्याल यह है कि यह शफाफ पत्थर से बना था। यह आईना 7 हाथ लंबा और इतना ही चौड़ा था। दिन को धूप इसमें मुनक़स होती थी जिसकी चमक दूर दूर तक नजर आती थी और रात को आग की रोशनी मुनक़स होकर बहुत दूर तक पहुंचती और जहाज़ों की रहनुमाई करती थी। इस आईने के मुतालिक कुछ रिवायात भी तारीख में मिलती हैं जिनमें एक ही काबिल जिक्र है, वो ये कि यूनानियों ने यह आईना दुश्मन के जहाज़ों को जलाने के लिए इस मीनार पर नस्ब किया था। इसका इस्तेमाल यह था कि दूर से दुश्मन का बहरी बेड़ा नजर आता तो इस आईने को ऐसे जाविये पर कर दिया जाता था कि सूरज की किरणें मरकूज होकर दुश्मन के जहाज़ों के बादबानों पर पड़ती और बादबानों को आग लग जाती थी। मालूम नहीं यह रिवायत कहाँ तक सही है, लेकिन मुसद्दक़ा बात यही है कि इस आईने की चमक से जहाज़ों की रहनुमाई होती थी। हम इस मीनार का अंजाम पेश करते हैं। एक वो मुजाहिदीन थे जिन्होंने अजायबात ज़माना से भरपूर मुल्क फतह किया था। इसके मुतालिक अमर बिन आस ने अमीरुल मोमिनीन को लिखा था कि मैंने एक ऐसा शहर फतह किया है जिसकी तारीफ नहीं की जा सकती। बस ये कह सकता हूँ कि यहाँ 4000 इमारतें और इतने ही हमाम और 400 शाही रक्स गाहें हैं। अमर बिन आस ने और उनके बाद खुलफाए राशिदीन के ज़माने में
مصر کے جتنے امیر مقرر ہوئے ان عمارات، میناروں اور دیگر عجائبات کو بڑی صحیح حالت میں رکھا، لیکن چند سو برس بعد وہ خلفاء آ گئے جن کی دلچسپی خزانوں کے ساتھ تھی اور ان کے انداز بادشاہوں جیسے تھے۔ ان میں ایک خلیفہ ولید بن عبد الملک تھا۔ تاریخ میں یوں آیا ہے کہ رومی مسلمانوں سے مصر تو واپس نہ لے سکے، لیکن مسلمانوں کی دشمنی نسل بعد نسل ان کے دلوں میں قائم رہی۔ رومیوں نے مسلمانوں کو بدنام کرنے کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ ایک رومی خلیفہ ولید کے پاس گیا اور قبول اسلام کی خواہش ظاہر کی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ شاہ روم کا خاص آدمی تھا، لیکن بادشاہ اس سے ناراض ہو گیا ہے اور اسے قتل کروانا چاہتا تھا، لیکن وہ بھاگ گیا ہے۔ اس شخص نے خلیفہ ولید پر اپنا اعتماد اس طرح بٹھا لیا کہ اسے مصر کے کچھ مدفون خزانوں کا علم ہے۔ ولید نے اسے اپنا مقرب بنا لیا۔ اس شخص نے شام میں 2 جگہوں کی نشاندہی کی۔ ولید نے وہاں جا کر کھدائی کروائی تو خزانے برآمد ہوئے۔ اس کے بعد اس رومی نے ولید کو بتایا کہ سکندریہ میں جہازوں کی رہنمائی کرنے کے لیے جو مینار کھڑا ہے اس کے نیچے سونے اور جواہرات کے بہت بڑے خزانے دفن ہیں۔ خلیفہ ولید فوراً سکندریہ پہنچا اور اتنے قیمتی کرامت اور خوبصورت مینار کو گرانے کے لیے ایک فوجی دستہ لگا دیا۔ مینار گرتا رہا اور دیکھتے رہے کہ خزانہ کہاں سے برآمد ہوتا ہے، لیکن خزانہ ہوتا تو برآمد ہوتا۔ مینار مسمار کر دیا گیا اور نیچے سے سمندری چٹان برآمد ہوئی۔ اس رومی کو ڈھونڈنے لگے جس نے خزانے کا پتہ دیا تھا، لیکن وہ غائب ہو گیا تھا۔ مینار دوبارہ تعمیر کیا گیا، مگر عجیب بات یہ ہوئی کہ جب اس میں آئینہ نصب کیا گیا تو اس کی چمک ختم ہو چکی تھی اور اب یہ محض بیکار تھا۔ اب وہاں اس مینار کی بنیادوں کے کچھ آثار ملتے ہیں۔ مصر آج بھی اپنے دامن میں مختلف تہذیبوں کے آثار لیے ہوئے ہے، جن میں فرعونوں کے اہرام ابو الہول کا مجسمہ اور کچھ دیگر تعمیرات قابل ذکر ہیں۔ لیکن افسوس امر یہ ہے کہ جن مجاہدین نے فرعونوں کا یہ ملک فتح کر کے سلطنت اسلامیہ میں شامل کیا تھا وہ ہے تو آج بھی عالم اسلام کا ایک ملک، لیکن اس ملک کے آج کے حکمرانوں نے امریکہ اور اسرائیل کی دوستی میں اللہ کے نام لیواؤں کی سرکوبی کے لیے فرعونیت رائج کر رکھی ہے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔